Bismillahirrahmanirrahim. Today my topic is the power of precision. दुरुस्तगी की ताकत. किस तरह हम अपने अंदर की ताकत को दुरुस्त कर सकते हैं. जितना आप किसी फ़र्द की अंदरूनी सोचों या अंदरूनी तजर्बात के करीब होते हैं, इतना ज़्यादा आप तब्दीली पर असरअंदाज हो सकते हैं. दोस्तों, मैं एक अहम बात बताता चलूँ आपको. मोटिवेशंस की आपने बहुत सारी क्वाट्स सुने होंगे, लाइंस सुनी होंगी, तकरीरें सुनी होंगी. मोटिवेशंस की लाइंस आपको थोड़ा बहुत बोर भी करती हैं बाज़ औक़ात, और थोड़ा बहुत आपको सोचने पर मजबूर भी करते हैं. तो लेकिन आप अगर उन बातों पर गौर करेंगे, उन बातों पर सोचेंगे, तो 100 में से 70% चांस है कि आप अपनी अगली ज़िंदगी में कुछ नुमायाँ तब्दीलियाँ ला सकें, और अचानक लोग ही आपसे मिल के कहें भैया आप पहले जैसे नहीं रहे. तो जो भी बातें बताई जाएं तो आप गौर से सुनिएगा, तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपके अंदर ऐसी तब्दीलियां लाएगा जो आपके लिए मस्बत होंगी. देखें, हम तजर्बात को बयान करने के लिए जो अल्फाज इस्तेमाल करते हैं बज़ात ख़ुद तजर्बात नहीं होते. मतलब तजर्बा जो जब तक हमारे सब बाज़ हम ऐसी बातें करते हैं जिनका हमें ख़ुद तजर्बा नहीं होता. जब ख़ुद तजर्बा नहीं होता तो हम ऐसे ही बात करते हैं, और जिस बात के अंदर उस बात के अंदर फिर वो वज़न नहीं रहता कि भाई कि मैंने ये जो बात की है मैंने ख़ुद अप्लाई नहीं की हुई, लेकिन सुनी सुनाई बात आगे कर दी ना, तो उस बात में वो वज़न नहीं होगा, तो अगले के जो अंदर तक जाकर असर करेगा. ये महज हमारी जानिब से ज़ुबानी अदा किए जाने वाले बेहतरीन अल्फाज का चुनाव होता है. इससे साबित हुआ कि कामयाबी का एक पैमाना तो ये होता है कि हम जो पैगाम देना चाहते हैं इसके लिए हमने कितनी दुरुस्तगी और सफाई के साथ अल्फाज का इस्तेमाल किया है. हमारा नक्शा कितनी सफाई के साथ इलाके को बयान कर सकता है. बिल्कुल इसी तरह हम उन ज़मानों को याद कर सकते हैं जब हमें किसी जादू की तरह मुतासिर कर सकते थे. हम इन ज़मानों को भी याद कर सकते हैं जब हमारा पैगाम फ़ौरी तौर पर आगे पहुंच जाता था लेकिन गलत होता था. मुमकिन है कि हम समझ रहे होंगे कि हम फ़लाँ बात कर रहे हैं, लेकिन दूसरा उसको उल्टा समझ रहा होगा. लिहाजा जिस तरह एक दुरुस्त ज़ुबान ये सलाहियत रखती है कि लोगों को मुफीद सिमतों में मोड़ सके, और इस तरह गलत ज़ुबान लोगों को गुमराह कर सकती है. अच्छा, जिस तरह एक बार जॉर्ज ऑरवेल ने कहा था कि अगर सोचें ज़ुबान को ख़राब कर सकती है तो ज़ुबान भी सोचों को ख़राब कर सकती है. ऑरवेल का मशहूर नावल 1984 इसी उसूल की बुनियाद पर रखा गया था. जब आप ये जान लेते हैं कि आप क्या चाहते हैं तो आपको ये जानने में भी मदद मिलती है कि आप इसको किस तरह हासिल कर सकते हैं. आप जो चीज़ हासिल करना चाहते हैं इसको कैसे हासिल कर सकते हैं. अच्छा देखें, मेरा मतलब ये नहीं कि आप गड़गड़ाएं, भीख मांगे, शिकवा करें, मिन्नत समाजत करें या रोएं चिल्लाएं. मेरा मतलब ये भी नहीं कि आप किसी से तवक्का करें कि वो आपका काम कर दे. मेरा मतलब तो ये है कि आप सीखें कि ज़हानत और दुरुस्तगी के साथ किस तरह मांगना है. यहाँ पर मांगने से मुराद भीख मांगना नहीं, बल्कि अपना हक या कोई मदद तलब करना है. जैसे कहते हैं कि माँ भी बच्चे को उसी वक्त दूध देती है जब वो दूध मांगता है, यानी रोता है, चिल्लाता है. ज़हानत और दुरुस्तगी के साथ मांगने के लिए बहुत सारे तरीके हैं, जिनमें से थोड़े बहुत मैं डिस्कस करता हूँ. एक देखें, तखसीस के साथ मांगने. कितनी बुलंद आवाज़ में मांगना और कितनी धीमी में मांगना, कहाँ तक, कब तक और किधर तक मांगना है और कैसे मांगना है. नंबर 2, इससे मांगिए जो आपकी मदद कर सके. मैं ये कहूँगा कि ये बात 10 करोड़ रुपए की भी कोई दे तो उससे ले लो कि ये इतना इम्पोर्टेंट पॉइंट है. अब आप इस बात पे गौर कीजिएगा जनाब. किसी ऐसे फ़र्द से $10 लाख उधार मांगने से कुछ नहीं मिलेगा जो सालाना $50,000 कमाता है. मेरे ख्याल से आपको बात समझ आई है. देखें, अब हम तो एक लेवल के बंदे अपने आप को समझते हैं जो है नहीं, स्टैंडर्ड लेवल के.
آج کل جو منگے ہیں نا، جو بالکل 1 روپے کے بھی نہیں ہے، 2 روپے کے، 1 روپے کے، چونی کے، وہ مطلب کہ 1 پیسہ کے چکر میں بیٹھے ہوئے روڈوں پہ، وہ بھی جس کی پرسنالٹی کو دیکھ لیتے ہیں کہ یہ ہمیں کچھ دے گا، ہاتھ اسی کے سامنے کریں گے اور آواز بھی اسی کو لگائیں گے، اور باقی ہزاروں دنیا پاس سے گزرتی رہے، ان کو پتہ ہے کہ یہ ان کو بولنے کا نا کوئی فائدہ نہیں ہے، ہم کرتے رہیں گے، اس کے اوپر ہمارا کوئی اثر نہیں پڑے گا۔ اسی طرح اگر فار ایگزامپل، یہ تو ڈالروں کی بات ہے نا، میں ہزاروں کی بات کرتا ہوں، اگر مجھے 20,000 روپے کی ضرورت ہے یا 50,000 روپے کی ضرورت ہے، تو میں دیکھوں اپنے دوستوں پہ نظر ڈالوں۔ اب مجھے پتہ ہے یار، اس میرے دوست کی 15,000 روپے ماہانہ تنخواہ ہے، اس دوست کی 35,000 ہے، تو اب جس سے میں نے 20,000 مانگنے ہیں، تو 35,000 والا 100 میں سے 1%، 10%، 20% چانس ہے وہ دے دے گا مجھے۔ اب میں 15,000 والے سے 20,000 توقع کروں اور اس کے بعد اس سے دوستی ختم کر دوں اور تعلق ختم کر دوں کہ آپ نے میری مدد نہیں کی، تو یہ اس شخص کے لیے ناجائز کرنا ہوگا کہ ہم اس کے ساتھ ناجائز کر رہے ہیں۔ ہم جانتے ہیں، ہم اس کی 100 باتیں سوچیں گے کہ یار یہ ہمیں دھوکہ دے رہا ہے، اس کے پاس ہوں گے، یہ دے رہا نہیں ہے۔ تو یہ پوائنٹ اتنا اہم ہے کہ ہماری جو ضروریات ہے، ہمیں پہلے مطلب کہ سرچ کرنا ہے اور سوچنا ہے، تھنکنگ ہماری بہت وسیع ہونی چاہیے کہ بھئی ہم جو یہ بات کر رہے ہوں، ہم جو پیسے، یہ چیز جو مانگ رہے ہیں، یہ اگلے کے پاس ہے تو تب مانگ رہے ہیں۔ ہاں، اگر آپ دیکھیں آپ کو 20,000 کی ضرورت ہے، آپ کا ایک دوست 1 لاکھ پر منتھ سیلری اٹھا رہا ہے، وہ آپ کو انکار کرے تو اس کی آپ ویلڈ ریزن آپ اس سے مانگے، اگر وہ نہیں دے سکتا تو پھر آپ کہہ سکتے ہیں یار اس نے میرے ساتھ ناجائز کیا ہے۔ تو 3rd پوائنٹ پہ آئیں گے، 2nd پہ بہت ٹائم لگ گیا۔ جس سے مانگ رہے ہیں اس کی قدر تخلیق کریں۔ یہ تخلیق دیکھیں، یہ وہی پوائنٹ ہے کہ جس طرح جو بات میں نے دوسرے پوائنٹ میں بھی تھوڑی سی چھیڑی کہ مطلب مکمل سرچ کریں کہ ہمیں وہ دے سکتا ہے کہ نہیں کر سکتے۔ اچھا، ایک پوائنٹ یہ بھی ہے، فوکس کر کے مانگنا۔ اب جو شے مانگ رہے ہیں اس کے بارے میں آپ خود قائل نہیں ہیں تو شکوک پیدا نہ کریں۔ اگر آپ خود قائل ہیں تو دوسرا خود قائل نہیں ہے تو دوسرا کیسے ہے؟ اب جیسے میں اپنے دوست سے بول رہا ہوں کہ یار مجھے نا ایک 56 انچ کی LCD دے دو، اور میرے دل میں ایسے ہو رہا ہے کہ یار یہ ہے تو صحیح نہیں، میرا تو گزارا 24 انچ والی سے بھی ہو جائے گا، 17 انچ والی سے بھی ہو جائے گا۔ اب وہ دوست جب ہمیں مشورہ دیتا ہے نا کہ یار تو چھوٹی والی لے لے، تو ہم اس سے ناراض ہو جاتے ہیں۔ مطلب یہ ہمارا نا چھوٹے ذہن کی طرف ہمارا یہ اشارہ ہے کہ ہم چھوٹے ذہن کے مالک ہیں۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو اس سے زیادہ ڈیپلی انداز میں سمجھاؤں گا کہ یہ جو عمل ہوتا ہے، یہ پروسیس جو ہوتا ہے، ہمارا مائنڈ پازیٹیو کی طرف ہم نے کیسے چینج کرنا ہے، یہ بڑی ایک سولڈ ریزن اور ہر لحاظ سے اوکے ہوتا ہے۔ تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب لازمی کیجیے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔